बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान डॉक्टर रिफ़त चौधरी और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल अल्फ़ा साइंस एकेडमी। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, उर्दू ज़ुबान तश्कील व इर्तिक़ा का जो सिलसिला हमने शुरू किया था उसके 20 लेक्चर मुकम्मल हो चुके हैं, इसलिए फ़िलहाल उस सिलसिले को हमने वहीं तक जो है वो महदूद किया है, क्योंकि तारीख़ से मुतल्लिक़, उर्दू ज़ुबान की तश्कील से मुतल्लिक़ जो इब्तदाई मालूमात थी किसी हद तक हमने आपको देने की जो है वो कोशिश की है। इंशाल्लाह उस उन्वान पर फिर से जो है वो कई लेक्चर शामिल किए जाएंगे और कई चीज़ों को बीच में लेके आया जाएगा। आज हम आपके साथ एक नया सिलसिला शुरू करने जा रहे हैं और वो सिलसिला है उर्दू शायरी, गज़ल और नज़्म के तनाज़ुर में। तो ये एक नया सिलसिला है जो कि उर्दू शायरी के हवाले से हम आज शुरू करने जा रहे हैं। इसका आज है हमारा लेक्चर नंबर 1 और इसमें आज हम पढ़ेंगे, जो आज का हमारा मौजू है वो है शेर क्या है या शेर किसे कहते हैं। तो अज़ीज़ तलबा व तालिबात, शायरी यानी पोइट्री का मादा जो है वो शेर यानी वर्स है। इसके मायने किसी चीज़ के जानने, पहचानने और वाकफियत हासिल करने के हैं। इस्तिलाह में शेर उस कलामे मौजू को कहते हैं जो कसदन यानी इरादा करके कहा जाए, लेकिन ये कलामे मौजू जज्बात और एहसासात के ताबे होता है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, दूसरे लफ्ज़ों में हम कह सकते हैं कि शायरी अल्फाज का वो इस्तेमाल है जिसमें एक तरफ मायने की वुसअत ज़हन को तस्ख़ीर करे तो दूसरी जानिब नगमगी की तासीर दिल को जकड़ ले। एक और ज़ाविये से देखें तो मौजू अल्फाज में मौसीकियत और नगमगी शामिल करके हक़ाइक़ की तस्वीर कशी करना शेर कहलाता है। शेर का पहला उन्सर वज़न और दूसरा ख़याल है। शायरी किसी भी ज़बान के लिए अपने एहसासात, जज्बात और मुशाहदात व तजुर्बात की अक्कासी का नाम है। अगर हम मुख्तलिफ़ नाक़दीन की राय यहाँ पर देखना चाहें तो हम यूँ देखेंगे कि मुख्तलिफ़ नाक़दीन जो हैं वो शेर के बारे में क्या कहते हैं। पहले मगरबी नाक़दीन की बात करते हैं, जिनमें डॉक्टर जॉनसन शेर की तारीफ़ कुछ इस तरह से करते हैं कि ये ऐसा फ़न है जो तअक्कुल यानी अक़ल और तख़य्युल यानी ख़याल की मदद से खुशी का पैबंद सदाकत के साथ लगाता है। मिल्टन के बकौल शेर अल्फाज का ऐसा इस्तेमाल है कि इससे तख़य्युल धोखा खा जाए। शैले कहता है शेर तख़य्युल यानी ख़याल की ज़बान है। काराइल के मुताबिक शेर मुतरन्नम ख़याल है। अब हम जो है वो मशरकी नाक़दीन के मुताबिक शेर की जो है वो तारीफ़ देखें तो कुछ यूँ है। काज़ी अब्दुल अज़ीज़ जरजानी ने शेर की तारीफ़ कुछ इस तरह से की है, कहते हैं शेर ऐसा फ़न है जिसमें जज्बात और तख़य्युल को दखल हासिल होता है। शिबली नुमानी कहते हैं जो जज्बात अल्फाज के ज़रिए अदा हों वो शेर है। अब अगर मुख्तसर करके देखें तो मुकर्ररा वज़न और बहर में लिखी हुई तहरीर शेर कहलाती है। शेर की जमा अशार है। शेर की सतर जो होती है वो मिसरा कहलाती है और एक शेर में अज़ीज़ तलबा व तालिबात 2 मिसरे होते हैं। पहले मिसरे को मिसरा ऊला और दूसरे मिसरे को मिसरा सानी कहते हैं। जैसे शेर मुलाहिज़ा हो, दूसरा कौन है जहाँ तू है, कौन जाने तुझे कहाँ तू है। तो ये एक मुकम्मल शेर है जिसका दूसरा कौन है जहाँ तू है ये एक सतर है और इस सतर को हम मिसरा ऊला कहेंगे और दूसरी सतर कौन जाने तुझे कहाँ तू है इसे हम मिसरा सानी कहेंगे। मुख्तसर ये कि मालूमात के ज़ख़ीरे से कोई ख़याल अख्ज़ करना तख़य्युल और कहलाता है और फिर इसे अल्फाज के दिलकश और मुअस्सर पैराए में पेश करना जो है वो शेर कहलाता है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, क़ुव्वत मुतख़य्यला जिसे हम ख़यालात की क़ुव्वत कहते हैं, जिस कदर आला दर्जे की होगी उसी कदर शेर भी आला दर्जे पर फाइज होगा। ये वो ताकत है जो शायर को वक्त और ज़माने की कैद से आज़ाद करती है और माजी और मुस्तकबिल को उसके लिए ज़माने हाल में
کھینچ لاتی ہے۔ ہم یہاں پہ ایک مثال لیتے ہیں کہ جیسے مرزا اسد اللہ خان غالب نے ایک خیال اخذ کیا۔ یہاں پر ایک لفظ ہے جام سفال، یعنی مٹی کا کوزہ یا مٹی کا برتن۔ جام جو ہے وہ کہتے ہیں پینے والی چیز جس میں پیتے ہیں، یعنی پیالہ، اور سفال سے مراد یہاں پر مٹی ہے۔ تو مٹی کا جو برتن اور پیالہ ہے وہ بازار سے آسانی کے ساتھ مل جاتا ہے۔ اب ایک اور لفظ ہے جام جم۔ یہ مشہور بادشاہ جمشید بادشاہ کا جو ہے وہ پیالہ تھا، جو انتہائی قیمتی اور انمول ہے اور جو یقیناً بازار سے دستیاب نہیں ہے۔ اب شاعر نے اپنی قوت متخیلہ سے ان تمام معلومات کو ترتیب دے کر خیال پیش کیا، اور اس خیال کو دل فریب پیرایا دے کر اس قابل کر دیا کہ زبان اس کو پڑھ کر لذت حاصل کرتی ہے اور دل اس کو سمجھ کر متاثر ہوتا ہے۔ لہٰذا اگر دیکھا جائے تو بظاہر یہی لگتا ہے کہ مٹی کا پیالہ جو ہے وہ کمتر ہے، اور جو جمشید کا پیالہ ہے وہ انمول ہے، قیمتی ہے۔ لیکن دیکھیں غالب نے کس خوبصورتی سے اس خیال کو پیش کیا۔ کہتے ہیں اور بازار سے لے آئے اگر ٹوٹ گیا، اور بازار سے لے آئے اگر ٹوٹ گیا، جام جم سے میرا جام سفال اچھا ہے۔ تو ایک عام آدمی کے خیال کو اس طرح سے پیش کر دیا گیا کہ اگر مٹی کا برتن ٹوٹ جائے تو وہ دوبارہ جو ہے وہ مل جاتا ہے، لیکن اگر جمشید کا پیالہ جو ہے وہ ٹوٹ جائے تو وہ دوبارہ نہیں مل سکتا۔ تو ایک عام انسان ایک حساس شاعر کی کیفیت، اپنے دل کی کیفیت کو جو ہے شاعر نے یہاں پر بیان کیا ہے۔ لیکن عزیز طلبہ و طالبات، یہ ایک عام سی بات ہوتی ہے جب اسے شعر کے پیرائے میں ڈال دیا جاتا ہے۔ بلند خیال تو پیش کیا جاتا ہے، لیکن الفاظ کی ترتیب اس قدر مؤثر ہوتی ہے کہ وہ دل میں اتر جاتی ہے، تو اسے شعر کہتے ہیں۔ یہ جان لینا چاہیے کہ کسی کلام میں اگرچہ کتنے ہی بلند مضامین خوب سے خوب انداز میں بیان کیے جائیں، لیکن اگر وہ کسی وزن اور آہنگ میں نہیں تو اسے شاعری نہیں کہا جائے گا۔ شاعری کی اصطلاح میں وزن دو کلموں یا سطروں کی حرکات و سکنات کو برابر کرنے کو جو ہے وہ کہتے ہیں۔ تو عزیز طلبہ و طالبات، آج ہم نے سیکھا کہ شعر جو ہے وہ کیا ہوتا ہے۔ تو ہمیں یہ سمجھ میں آیا کہ ویسے تو کوئی بھی انسان جو ہے وہ بول سکتا ہے، لکھ سکتا ہے، اپنے خیالات کو بتا بھی سکتا ہے، بیان بھی کر سکتا ہے۔ ہر انسان احساسات اور جذبات کا مالک ہوتا ہے، اور ہر انسان احساسات اور جذبات کو محسوس بھی کرتا ہے اور بیان بھی کرتا ہے۔ لیکن شاعر جو ہوتا ہے وہ معاشرے کا حساس انسان ہوتا ہے۔ وہ مختلف واقعات کو اپنے انداز میں دیکھتا ہے اور ان کو خوبصورت الفاظ عطا کرتا ہے، اتنے دلکش الفاظ عطا کرتا ہے کہ پڑھنے والا یہ سمجھتا ہے کہ یہ شعر میرے لیے ہی لکھا گیا ہے، یا اس شعر میں میرے ہی جذبات کی عکاسی جو ہے وہ کی گئی ہے۔ لہٰذا شاعری جو ہے وہ ایک خوبصورت عمل ہے جو مبنی تو تخیل پر ہوتی ہے، لیکن اس میں حقیقت کا عکس جو ہے وہ بھی شامل ہوتا ہے۔ اور شاعر اپنے احساسات اور جذبات کا اظہار تو کرتا ہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ معاشرے میں واقع ہونے والے مختلف واقعات جو کہ ہمارے سامنے رونما ہوتے ہیں، جسے ایک عام انسان مختلف مشاہدے یا مختلف تجربے کی روشنی میں پرکھتا ہے، لیکن شاعر کی جو آنکھ ہے وہ اسے کسی اور اینک سے دیکھ رہی ہوتی ہے، اور شاعر جو ہے پھر ان حالات کو، ان واقعات کو جو اس کے گرد و پیش میں رونما ہوتے ہیں، ان کو جذبات اور احساسات کو شاعری زبان جو ہے وہ عطا کر دیتا ہے۔ تو شاعری ایک خوبصورت عمل ہے، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ اگر کوئی مصور تصویر کشی کرتا ہے یا مجسمہ سازی کرتا ہے اور ایک مجسمہ بناتا ہے جو ہمیں دکھ رہا ہوتا ہے، جسے ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں، ایک تصویر میں جو مصور منظر پیش کر رہا ہوتا ہے، شاعر اپنے الفاظ سے وہ منظر ہمیں دکھا دیتا ہے۔ تو دراصل ہمارے جو جذبات اور احساسات ہوتے ہیں ان کی منظر کشی
अल्फाज में बयान कर देने का नाम जो है वो शेर कहलाता है। अजीज़ तलबा व तालिबात, ये था आज का लेक्चर। उम्मीद है कि आपको ये छोटी सी बात जो है वो समझ में आ गई होगी कि शेर जो है वो किसे कहते हैं। ये सिलसिला जारी और सारी रहेगा और इसमें हम गज़ल और नज़्म के हवाले से तमाम जो है वो अक़साम को पढ़ेंगे और अहम शख्सियात, अहम शोरा के बारे में जानने की तफसील से कोशिश जो है वो करेंगे, ताकि शायरी पर जो है, उर्दू शायरी पर वो हमें महारत हासिल हो जाए और हम कहीं भी उर्दू शायरी से मुतल्लिक बात करने के काबिल हो सकें। आज के लिए इतना ही। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अपनी मेज़बान डॉक्टर रिफ़त चौधरी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।